बूढ़े, उन्होंने भी कारनामे किए हैं। तो ऐसे वक्त पर जो हजरात बड़ी उम्र के हो चुके हैं, अगर वो दुनियावी तालीम रखते हो तो उनकी जिम्मेदारी है कि जो हाफिज और आलिम हजरात हैं उनको आप जाकर फ्री में पढ़ाइए और अजर कमाइए। और जो बूढ़े हजरात आलिमों में या दीनदारों में हैं, उनको चाहिए कि कॉलेज को जाने वाले बच्चों को फ्री में दीन की तालीम दे। इस तरीके से दीन और दुनिया की तालीम हमें मिल जाएगी। और बहुत सारे कमजोर थे लेकिन उन्होंने बहुत बड़े कारनामे अंजाम दिए। विकिपीडिया के अंदर ऐसे बहुत सारे मादूर अफराद जो पैर से मादूर थे या आंख से, लेकिन उन्होंने बहुत बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए, इसकी उन्होंने लिस्ट बयान की। और जो सऊदी अरब के मुफ्ती आजम थे शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह, आंख से मादूर थे लेकिन 90 साल तक उन्होंने इस्लाम की खिदमत की। अब्दुल्ला इब्न मक्तूम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर हाजिरी में मदीने की सरदारी संभालते थे। और एक गिड्डा शख्स था, जब उसने सोचा कि मैं अपनी इस पर्सनालिटी को कहां पर यूज कर सकता हूं, एक बड़े शोरूम में गया, जाकर उसने कहा कि मैं आपके लिए काम करूंगा, लोग मुझे देखकर अंदर आएंगे, नतीजे में आपकी बिक्री होगी। नतीजे में गिड्डे शख्स को भी अल्लाह ताला ने नौकरी दिलवा दी। अगर सोच ऊंची रहेगी तो आदमी ये ना सोचे कि मैं गिड्डा हूं, मैं लंबा हूं, मेरे अंदर फला कमजोरी है। जो एबिलिटी आपके पास है उस एबिलिटी को इस्तेमाल कीजिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके अंदर बरकत देगा। अगर आदमी की सोच पक्की रहेगी, मादूर होकर भी वो कारनामे करेगा, लेकिन अगर आदमी की सोच पक्की नहीं रहेगी, सारी सलाहियतें रखकर भी सुस्ती करेगा और बहाने करेगा। शुक्रिया मदनी साहब। आइए एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, देखते हैं इनका क्या सवाल है। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं सिकंदराबाद से रशीदा बात कर रही हूँ। रशीदा साहिबा, अपने टीवी का आवाज कम कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया। जी बताइए क्या सवाल है आपका। जी मेरा सवाल ये है, हाल ही में मेरी भाई की शादी हुई है। जी जी, बहुत मुबारक। जी वो 1 साल तक उनकी बीवी ठीक थे। जी जैसे वो डिलीवरी है, उनकी माँ बाप उनके पास क्या सिखाया पता नहीं। जी जी कि उन्होंने जैसे वो डिलीवरी के बाद वापस आए अपने दिन पूरे करके, जी वो यहाँ आकर बदल गए। जी मेरा भाई ये कहता है कि उनके माँ बाप ने उनके ऊपर जादू किया है ताकि वो अपने सास ससुर की खिदमत ना करें। अच्छा जी, क्या जादू ऐसा भी हो सकता है कि अपने सास ससुर की खिदमत ना करें? अच्छा जी। जी क्या मेरे भाई के ऊपर भी जादू हुआ है जो अलग हो गए हैं? जी जी रशीदा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। मैं समझ गया आपका जो सवाल है, जिस तरफ आप इस चीज को रुख देना चाहती हैं। मैं बताता हूं मदनी साहब को और देखते हैं क्या इसका जवाब हो सकता है। शुक्रिया मदनी साहब। इस जमन में आप बताएं कि आमतौर पर इस तरह की बात होती है तो शादी से पहले खुशगवार ताल्लुकात होते हैं, बाद में ये बदल जाता है या वो बदल जाता है, वो बदल जाती है, ये बदल जाते हैं। तो जो भी है इस तरह की चीजें, और गैर जरूरी तौर पर कोई दवा की बात होती है, जादू की बात होती है, रवैये में जो फर्क आ जाता है, तो क्या इस पर जादू और दवाएं असरअंदाज हो सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं कहना चाहूंगा, आज जरूरत इस बात की है कि मुकम्मल इस्लाम को फॉलो करें, मुकम्मल मुसलमान बन जाए। हम कुछ जगहों पर इस्लाम को फॉलो करते हैं और कुछ जगहों पर अपने तरीके से चलते हैं। बैलेंस तरीके से अगर हम जाएंगे तो यकीनन कोई मसले आने वाले नहीं है। उसूली एतबार से बीवी और शौहर, उनको चाहिए कि वो अलग रहें, क्योंकि उसमें कई फायदे हैं। पर्दे की पाबंदी हो जाती है, बहुत सारे एतबार से बहुत सारे मसले खड़े होते ही नहीं। लेकिन ऐसे वक्त पर बेटे की जिम्मेदारी है कि अपने माँ बाप से टच में रहे, उनकी बराबर खिदमत करे जो भी मुमकिन तरीके है। और ऐसे वक्त पर बहू की जिम्मेदारी है कि बड़ों की खिदमत करके शौहर का एक माने में साथ ही दे रही है। इस लिहाज से शौहर की भी दुआ ले लेगी, बड़ों की भी दुआ ले लेगी। अगर एक बैलेंस तरीके से काम चलेगा तो अंडरस्टैंडिंग का माहौल रहेगा। लेकिन जहां कहीं भी इसके अंदर जरा भी जुल्म होगा या ज्यादती होगी, बैलेंस उखड़ेगा, अंडरस्टैंडिंग खत्म होगी, बड़े बड़े मसाइल आएंगे। जहां तक जादू का मसला, ये सब बात की बातें हैं। सबसे पहले ये कि इस्लामी एतबार से सही शक्ल दें, सही एतबार से देखा जाए तो शौहर और बीवी इतना करीब कहीं पर घर ले मुमकिन हो सके, या फिर घर में रहना तो अंडरस्टैंडिंग के साथ रहे। अब रहा मसला है कि जादू का मसला, घरेलू एतबार से जो भी जादू के मसाइल आते हैं, एक मर्तबा सच्ची नीयत के साथ सूरह बकरा पढ़िए, इंशाअल्लाह सारे मसाइल सुधर जाएंगे। शुक्रिया मोहतरम। आइए और एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में, देखते हैं इनका क्या सवाल है। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हम जवेरिया औरंगाबाद से कह रहे हैं। हाँ जवेरिया साहिबा, कैसी हैं आप? बहुत दिनों के बाद आपने कॉल किया फिर से। जी
جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ اپنے گرینڈ پیرنٹس وہ چاہ رہے ہوں کہ ان کی نواسا نواسی یا پوتا پاتی جو بھی وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کی زندگی میں ان کی شادی ہو جائے، لیکن وہ لوگ تیار نہیں ہیں، تو اس تعلق سے کیا کرنا چاہیے؟ کیا ان کی شادی کر دینی چاہیے یا جو بزرگ جو کہہ رہے ہیں گھر کے تو ان کے اس پہ چلنا چاہیے؟ جی ذرا زور سے کلیئرلی بولیں آپ۔ بچے آپ کے جو گرینڈ چلڈرنس ہے پوتا پاتی ہیں وہ کتنے چھوٹے ہیں کہ بڑی عمر کے ہیں؟ جی نہیں، ہاں ایسے سوال بڑی عمر کے ہیں۔ ہاں یعنی شادی کے لائق ہیں؟ جی ہاں۔ ہاں تو پھر کوئی مذاق نہیں ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، آپ کے سوال سے متعلق مدنی صاحب سے پوچھتے ہیں کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں۔ مدنی صاحب، اکثر بزرگوں کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ سارے کار ہائے نمایاں انجام دے چکے، اب جو باقی رہ گئے ہیں جو گرینڈ چلڈرن ہیں ان کے پوتا پاتری ہے یہ سب کی جو شادیاں وغیرہ ہو جائیں، آنکھیں آسانی سے بند ہو جائیں گی، اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ اس ضمن میں یہ پوچھ رہی تھی تو ان کے جو چھوٹے بچے ہیں گرینڈ چلڈرن ہیں وہ شادی کے لیے راضی نہیں ہیں، اس طرح کی کوئی بات پوچھ رہی تھی وہ۔ اس ضمن میں آپ بتائیں کیا شادی کیسے، کتنا جلدی، کیا ٹائم پر مقررہ کیسے کر دی جائے، یہ سب باتیں بتائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس میں کئی پہلو ہیں۔ ایک تو یہ کہ بڑوں کا یہ سوچنا کہ جیسے ہی جوان ہو جائیں ان کی شادی کر دینی چاہیے، اسلامی سوچ ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بچی جوان ہو جائے تو شادی میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ تو یقیناً بڑوں کی سوچ تو اچھی ہے۔ ایسے وقت پر البتہ ہو سکتا ہے کہ بڑے ایسی جگہ پر شادی کروانا چاہتے ہیں جہاں پر بچے راضی نہیں ہو، تو ایسے وقت پر بڑوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ بچوں کو مجبور کریں ایسی جگہ پر جہاں پر ان کی خواہش نہیں ہے۔ صحیح بخاری والیوم نمبر 7 حدیث نمبر 67 کے اندر 69 کے اندر کہا کہ مکمل لڑکی کو بھی اور لڑکے کو بھی رضامندی ان کی ہونا ضروری ہے، اور اس کے باوجود بھی اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ عمر بڑھتے جا رہی، جیسا بعض اوقات ہوتا ہے کہ لڑکا اور لڑکی تیار نہیں ہوتے اور عمر بڑھتے جا رہی ہے، تو ایسے وقت پر آپ نظر بد کی دعائیں پانی پر دم کر کے ان کو پلائیے۔ ہو سکتا ہے کہ نظر لگنے کی بنیاد پر یا جادو کی بنیاد پر بھی بعض اوقات شادی کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، علاج کیجئے، انشاءاللہ فائدہ رہے گا۔ مدنی صاحب، اب اختتام کی طرف ہم رواں ہیں۔ اس ضمن میں ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہاں ہر فریق چاہتا ہے کہ دوسرا ہمارے لیے کچھ کرے اور اپنی ذات سے کچھ نہ کیا جائے، تو جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عملی نمونہ، یہاں تک کہ سرور کائنات ہونے کے باوجود، سرکار دو عالم ہونے کے باوجود بھی آپ اپنا جوتا اپنے ہاتھ سے سیا کرتے تھے۔ اس طرح کی بے شمار مثالیں موجود ہیں جو اپنے ہاتھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ تھوڑا سا آپ ناظرین کو اس طرف مختصر سا توجہ دلائیں۔ یہاں پر آپ نے بہت ہی بہترین بات آپ نے کہی اور مجھے ایک بات یاد دلا دی، جتنے بڑے سرپرست ہیں، ماں باپ ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی ایسی تربیت کریں کہ وہ لوگ خود اپنا بھی کام کرے اور دوسروں کے بھی حق ادا کرنے کا ان کے اندر جذبہ موجود رہے، ورنہ اگر یہ اسلامی تربیت نہیں رہے گی، صحیح تربیت قرآن و حدیث کے مطابق نہیں رہے گی، یہ بچے بڑے ہو کر تمہیں ان بوڑھوں کو جیسا اولڈ ایج ہوم بنے ہوئے آج امریکہ کے اندر، یورپ کے اندر ترقی کرنے، کمیونزم کیپٹلزم کی بنیاد پر جو بلا آئی ہے کہ نوجوان بڑے ہو کر اپنے بچوں کے، ان کے سینوں میں اتنی جگہ نہیں، ان کے گھر میں اتنی جگہ نہیں ہے کہ بوڑھوں کو رکھ کر خدمت کرے، وہ اولڈ ایج ہوم میں لے جا کر ڈال دیتے ہیں۔ اسٹیٹسٹک کے مطابق ہر شہر کے اندر اور پورے دنیا کے اندر ہزاروں اولڈ ایج ہوم پائے جاتے ہیں، نتیجے میں ماں باپ وہاں پر گھٹ گھٹ کر مرتے ہیں۔ یہ سب اس بنیاد پر ہے کہ جب یہ بڑے جوانی میں تھے، ادھیڑ عمر میں تھے، انہوں نے بچوں کی تربیت نہیں کی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کی ذمہ داری کرے، ورنہ ایز یو سو سو یو ریپ، جیسا تم بو گے تم ویسا کاٹو گے۔ اور بچوں کی ذمہ داری ہے کہ بڑوں کو دکھ نہ دے، تکلیف نہ دے، ورنہ کل کے دن وہ بڑے ہوں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے بچے سے ان کو تکلیف دلائیں گے۔ دونوں کے لیے بھی نصیحت ہے انشاءاللہ۔ اللہ رحم فرمائے۔ مدنی صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں یہ ساری جانکاری